बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम भलीकात स्ट्रेटफॉर्ड तलाह जोई। आज यकीनन पाकिस्तान की सियासत की हिकिड़ी वॾी ख़बर इहा आहे कि इमरान खान चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जी स्टेटमेंट के बैक कयो आहे, डिफेंड कयो आहे। इमरान खान जेल में इहो पैगाम ॾिनो आहे कि हा पाकिस्तान खे एक सॉफ्ट स्टेट न थियणु घुरिजे, हार्ड स्टेट थियणु घुरिजे ऐं हार्ड स्टेट थियण सां गॾु गॾु इंसाफ़ जो मयार ऐं इंसाफ़ सभिनी लाइ बराबरि ऐं आइन ऐं कानून जे मुताबिक़ हर कंहिंखे मिलणु घुरिजे, न कि जीअं अॼु जे दौर में इंसाफ़ मिले थो। हिन करे पाकिस्तान खे हार्ड स्टेट थियणु घुरिजे ऐं यकीनन इमरान खान जी इहा स्टेटमेंट हिकिड़ी सुठी स्टेटमेंट आहे, ख़ुशाइन स्टेटमेंट आहे ऐं इहा अहिड़ी स्टेटमेंट आहे जेका एस्टैब्लिशमेंट जी स्टेटमेंट सां सेम वेव लेंथ ते मिले पई। जंहिंखां पोइ इशारा इहे था मिलनि, बैकडोर नेगोशिएशन्स, इमरान खान जे स्टांस में तब्दीली अचणु, मुज़ाकरात जी ॻाल्हि करणु। शायदि हाणे वक़्तु अची वियो आहे कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम क़रीब हुजे ऐं बहितरी जी जानिब असां वधूं। छो जे करे अॻु में तव्हां ख़बर आहे कि माशी हालात कहिड़ा हुया, असां केसि ताईं मुक़ाबिलो कंदे कंदे हिते पहुता आहियूं ऐं हाणे अञा अॻिते बि मुक़ाबिलो करिणो आहे। त यकीनन हिकिड़ी वॾी डेवलपमेंट पॉलिटिकल साइड थी आहे त इमरान खान साहब इस्टैब्लिशमेंट जी स्टेटमेंट सां हम आहंग थो नज़र अचे। ॿी शइ जेका डेवलपमेंट आहे उहा आहे अॻूणा वॾा वज़ीर रही चुकिया आहिनि बलोचिस्तान जा, अब्दुल मालिक बलोच साहब, हुननि जी मुलाक़ात अची थी आहे नवाज़ शरीफ़ साहब ऐं हुननि दावत ॾिनी आहे नवाज़ शरीफ़ साहब खे कि तव्हां हाणे त वञो था ॿाहिरि मुल्क खां, जॾहिं मोटी अचो त फ़ौरन तव्हांखे बलोचिस्तान जो दौरो करिणो आहे ऐं हुते सियासी इस्तेहकाम बलोचिस्तान में आणण लाइ ताकि हुते लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन कंट्रोल ते तव्हांखे आणणी आहे। जंहिंसां ऑप्टिक्स ऐं मैसेज इहो थो ॾिनो वञे कि शायदि बलोचिस्तान जे मसइले जो हल नवाज़ शरीफ़ साहब जे हथ में आहे ऐं उहे ईंदा बलोचिस्तान दौरो कंदा त सियासी लीडरान खे गॾु हिकिड़ी मेज़ ते विहारे करे कंसेंसस क्रिएट करे स्टेक होल्डर्स खे कॉन्फिडेंस में वठी करे बलोचिस्तान में बहितरी आणींदा। वी ऑल होप, असां सभु इहे दुआ था कयूं त कंहिं न कंहिं तरीक़े सां जीअं पाकिस्तान खे सियासी इस्तेहकाम खपे उहे बलोचिस्तान खे बि इस्तेहकाम खपे, स्टेबिलिटी खपे ऐं ख़ासि तौर ते लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जे हवाले सां, अमन अमान जी सूरत हाल जे हवाले सां उते बहितरी अचे। वजह हिन जी वॾी आहे त ख़बर आहे अॼुकल्ह मादनिया जी ॻाल्हियूं इलाही थियूं थियनि। इस्लामाबाद में हिकिड़ी वॾी कॉन्फ्रेंस समिट थी आहे, फॉरम थियो आहे, उते सभु गॾिजिया आहिनि। 2 ॾींहंनि जी कॉन्फ्रेंस थी, अॼु ॿियो ॾींहुं, कल्ह जो ॾींहुं तव्हां ॾिठो उते वज़ीर आज़म साहब बि आहे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बि आहे, जंहिंमें वज़ीर आज़म साहब जी इहा स्टेटमेंट आहे त पाकिस्तान में जेके हिन महिल माइंस ऐं मिनरल्स ऐं मादनियात जा ख़ज़ाना मौजूदु आहिनि हुननि जी जेका वैल्यू आहे, क़ीमत, हो को $6 ट्रिलियन थी बीहे तक़रीबन। $6 ट्रिलियन जो मतिलबु आहे 6000 अरब डॉलर्स। असां हिन महिल 150 अरब डॉलर्स ते फाथा पिया आहियूं कर्ज़नि में ऐं सोचो 6000 अरब डॉलर्स किथे ऐं इहो 150 अरब डॉलर जो कर्ज़ो पाकिस्तान जो टोटल एक्सटर्नल डेट किथे। त यकीनन वॾो अमाउंट आहे ऐं दुआगो हर मुल्क आहे, मुल्क जो हर माण्हू आहे त इहे असांजो वज़ीर आज़म साहब हिन मिशन में कामयाबु थिया आहिनि ऐं जेके इन्वेस्टर्स आयल आहिनि इस्लामाबाद में मुलाक़ातूं कनि पिया, वॾी इंपॉर्टेंट मीटिंग्स थियनि पियूं प्राइम मिनिस्टर साहब सां गॾु बि, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सां गॾु बि। अॼु बि हिकिड़ी अमेरिकन डेलीगेशन जी मुलाक़ात असांजे आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब सां थी आहे ऐं उते बि यकीनन कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स ऐं बायलैटरल ट्रेड खे इम्प्रूव करण लाइ, ॿिन्हिनि मुल्कनि जे ताल्लुकात खे बहितर करण लाइ डिस्कशन थी। ॻाल्हि कयूं था अगरि ताल्लुकात जी, त दुनिया जी वॾी ताक़तुनि जा ताल्लुकात अॼुकल्ह जेके आहिनि उहे ख़राबु पिया थियनि। वजह इहा आहे कि डोनाल्ड ट्रंप जीअं अमेरिका में प्रेसिडेंट थिया, हुननि अहिड़ा वॾा फ़ैसिला करणु शुरू कया जंहिंखां पोइ दुनिया जी इकॉनमी तव्हांखे ख़बर आहे परेशान थी वई, हिली वई, झटके में अची वई। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तव्हां ॾिठो, कल्ह परीहं तव्हां ॾिठो क्रैश थी, वर्ल्ड मार्केट्स वर क्रैशिंग एंड ऑफकोर्स हाणे लेटेस्ट डेवलपमेंट इहा आहे त चाइना पंहिंजो टैरिफ वधाए छॾियो आहे अमेरिका जे टैरिफ वधाइण में। डिस्कशन करेंगे, मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुल्क की लीडिंग बिजनेस पर्सनालिटी हैं, इकॉनमी के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बहुत शुक्रिया ज़ुबैर मोतीवाला साहब आपकी कीमती वक्त के लिए सर, जज़ाकल्लाह खैर। ज़ुबैर साहब, अब आज हम जानते हैं कि हमारे मुल्क के लीडर्स, प्राइम मिनिस्टर, उनकी फाइनेंस की टीम, इकॉनमी की टीम बहुत पुरएतमाद है, ऑप्टिमिस्टिक है, एम्बिशियस है। हम बात कर रहे हैं, वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि $6 ट्रिलियन के हमारे पास माइंस एंड मिनरल्स हैं, उनको हम प्रोसेस भी करेंगे, उनको एक्सप्लोर भी करेंगे, वैल्यू एडिशन भी लाएंगे, उससे अपने पैसे बढ़ाएंगे। और क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान जो 76 सालों में अपने माइंस एंड मिनरल्स से फ़ायदा नहीं उठा सका, वो आज एक्चुअली सही डायरेक्शन में आ गया है और अब वो फ़ायदा उठा लेगा? ज़ुबैर मोतीवाला साहब।
देखें जी, ये जो कॉन्फ्रेंस हुई है बड़ी सिग्निफिकेंट है, क्योंकि जिसमें आप देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी हैं, प्राइम मिनिस्टर भी हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, सारी गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट दोनों बैठी और बाहर के बहुत सारे लोग आए हमें। इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के पास जो मादनी दौलत है, ये बहुत बड़ी इसकी जो है ना वैल्यूज हैं, उसको अगर हम एक्सप्लोर नहीं करते, उसको हम अगर निकालते नहीं है, उसको वैल्यू एडिशन नहीं करते, उसको हम नहीं करते तो कौम को उसका फायदा नहीं होता। अब अगर ये इसको ये काम करना चाहते हैं, साथ में जो उन्होंने बात की वैल्यू एडिशन की, उससे मैं बड़ा खुश हूँ कि वैल्यू एडिशन जो है ना वो सबसे ज्यादा जरूरी है। मैं अभी 3 साल पहले जब अफगानिस्तान में अबू हनीफा कॉन्फ्रेंस में वहां गया था, तो वहां जो उन्होंने वो चाइना को वो बेच रहे थे जो प्रेशियस स्टोन्स होते हैं, मैंने उनसे कहा वॉशिंग प्लांट लगाए, देखिए क्या लेके जा रहे हैं, उसमें रेड रूबीज भी हैं, उसमें सारा कुछ लगा हुआ है। तो ना हमारे यहाँ भी यही पोजीशन है। हमको जरूरत इस बात की है कि हम न सिर्फ ये कि हम एक्सप्लोर करें, माइनिंग करें उसकी, बल्कि ये भी करें कि हम जो है उसके अंदर वैल्यू एडिशन करें। जो प्रेशियस स्टोन्स के अंदर भी बहुत सारी वेराइटीज होती हैं, एक 1 रुपए का बिकता है, एक 100 रुपए का बिकता है, ये दोनों के फर्क को हमको निकालना पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि स्टेप इन द राइट डायरेक्शन। आई वेलकम जो इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है, इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान आगे बढ़ेगा इंशाल्लाह। आमीन। जुबैर साहब, जो क्रिटिक्स हैं इस पूरे प्रोसेस के, वो ये तनकीद करते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के अंदर माइंस और मिनरल से जुड़े हुए डिपार्टमेंट्स मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम में भी हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी में भी हैं, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में भी है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में भी है, सूबाई इदारे भी अलग हैं, और अब SIFC भी वन विंडो ऑपरेशन करना चाह रहा है। तो पैरेलल 2 एंटिटीज़ खड़ी हुई हैं, गवर्नमेंट की भी एंटिटी खड़ी हुई है, SIFC भी खड़ी हुई है। अगर ये पैरेलल एंटिटीज़ ना हो तो टैक्स पेयर का बहुत सारा पैसा बच सकता है और वैल्यू रिसोर्सेज बच सकते हैं। योर व्यूज ऑन इट सर? देखिए जी, SIFC जो है ये एक हेल्पिंग इदारा है, और चूंकि इस्टेब्लिशमेंट का जो एक बड़ा उन्होंने इस्टेब्लिश किया इस सेक्टर को कि हम वन विंडो ऑपरेशन करेंगे। अभी आज जो कल जो आपने कॉन्फ्रेंस देखी, इसमें दोनों हैं, आप SIFC भी था और गवर्नमेंट भी थी, और गवर्नमेंट और SIFC मिलके ये काम कर रहे हैं। हमको जो है ना हमको काम को देखना चाहिए, इदारा एक है या 2 है, इसको मेरा ख्याल है कि नहीं देखना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि BOI और SIFC ये दोनों एक ही काम कर रहे हैं। उनको जो है ना एक दूसरे के साथ ये दो मर्ज हो जाना चाहिए, या फिर इसके साथ साथ बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है इन्वेस्टमेंट लाने के लिए SIFC कहता है कि वन विंडो है, इसका मतलब ये कि BOI को वन विंडो ऑपरेशन की फैसिलिटी नहीं मिल रही। इस चीज को जो है ना मैं समझता हूँ कि इसको सॉल्व करने की जरूरत है, वरना जो है ना SIFC बड़ा जो है ना, मैं जितनी दफा मैं गया हूँ, मेरी बात हुई है जिन सरफराज से, दे आर डूइंग एक्सीलेंट जॉब, और ये सारे लोगों को एक मेज पे जमा कर रहे हैं और वहां जाके उनके फैसले भी करवा रहे हैं। जिन इदारों की आप बात कर रहे हैं उनको एक टेबल पे बिठाते हैं, उनके साथ उनके एक दूसरे के साथ फैसले करवाते हैं। ये जो है ना मैं समझता हूँ कि इसके अलावा पाकिस्तान में जो है ना काम आज 70 साल हो गए, आप देखिए क्या काम होता है। ये काम जो है अगर हो रहे हैं इस तरीके से हो रहे हैं, हो तो जाए, काम होना चाहिए। बात ये बिल्कुल आपने सही कहा सर, काम होना चाहिए। $1 मिलियन आपकी स्टेटमेंट है, बट सैडली सर हमने देखा ना इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, अब 2 सूबे हैं हमारे पास जिनके अंदर बड़े माइंस एंड मिनरल्स हैं, एक सूबे का चीफ मिनिस्टर शामिल नहीं हुआ। ये 2 सूबे KPK एंड बलूचिस्तान सर, आप जानते हैं कि कितने खजाने से भरपूर हैं, और यहीं पे आपको लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी मिलती है। इसकी क्या वजह है कि सर जहां हमारे खजाने हैं वहां लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी है? देखिए, दुश्मन ताक में होता है, उसको हमको भूलना नहीं चाहिए। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि दुश्मन हमेशा ताक में होता है, और हमारी जो अफवाज हैं उनसे निमटती हैं, उनके साथ कर रही हैं। जो बलूचिस्तान का जो मैटर है वो पॉलिटिकल नहीं है, वो सिक्योरिटी के हवाले से था, और वहाँ जो अभी जो डिस्टर्बेंसेस चल रही हैं उस वजह से बलूचिस्तान की शमूलियत तो थी, लेकिन चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान नहीं थे, उनके लोग थे, उनकी जो फाइंड्स हैं, जो बलूचिस्तान के जो मिनरल्स हैं, उनकी कंपनियां जो हैं वो पार्टिसिपेट उन्होंने किया है उसके अंदर, और वो वहाँ मौजूद थे। KPK के चीफ मिनिस्टर आपको पता है किस वजह से नहीं आए, उसको मैं कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन आई थिंक कि ये मामला जो था ये पूरे पाकिस्तान की फलाह का, बका का, उसकी एक्सपोर्ट को बढ़ाने का था, उसमें सबको शामिल होना चाहिए, कत नजर इसके कि मेरी पॉलिटिकल एफिलिएशन किसके साथ है, किसके साथ नहीं है। हमारी पहली एफिलिएशन जो है वो पाकिस्तान के साथ होनी चाहिए, ये सबको सोचना चाहिए। मुझे बड़ा दुख होता है, बड़ा हम सब इस तरह से अगर हम सोचना शुरू करें कि जो आदमी भी काम कर रहा है उसका चेहरा ना देखें, वो काम क्या कर रहा है उसको देखें। अगर वो काम कर रहा है ठीक तो ठीक है, नहीं है तो आप जरूर क्रिटिसाइज करें। अगर हो रहा है काम और आगे बढ़ रही हैं चीजें, देखिए ना ये माइंस एंड मिनरल की जो ये कॉन्फ्रेंस है, पहले तो नहीं हुई, इसको हमने पिछले 2 साल पहले ही शुरू किया है, और हमने वो वहाँ जब लाहौर में हमने इंजीनियरिंग कॉन्फ्रेंस की थी
तो उसके अंदर हम इन चारों सूबों के लोगों को लेके आए थे, यहाँ जो मिनरल्स आता है TDAP के फ्लैग के नीचे, और उसी से वो कामयाबी हुई और आगे चला और आज इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है। तो आई थिंक कि ये जो है ना, हमको सबको मिलके काम करना पड़ेगा। पाकिस्तान को बनाना है तो इसने ये किया, उसने वो किया, वो ये नहीं किया, वन विंडो उसको जाना, उसके पास करना पड़ा, ये सारी बातें जो है ना, मेरा ख्याल है कि अब इट इज टाइम कि हम जो है इसको छोड़ें, काम के लिए आगे बढ़े। जो कहते हैं ना, एक कह रहा है कि अंधेरों को बुरा कहने से कुछ न होगा, हर एक को अपने हिस्से की शम्मा जलानी होगी। यही इस वक्त मौका है। वेल सेड सर। एक और इशू के ऊपर आपसे थोड़ी सी रहनुमाई चाहता हूं सर। टैरिफ वॉर दुनिया में शुरू हो गई, दुनिया की मार्केट्स ने क्रैश किया, पाकिस्तान की KSE 100 इंडेक्स ने भी क्रैश किया। 104% अमेरिका ने टैक्स लगाया चाइना पे, चाइना ने रिस्पॉन्ड कर दिया विद 84% टैरिफ और टैक्स। कहा जा रहा है कि दुनिया में महंगाई बढ़ेगी इस टैरिफ वॉर से और कैपिटल मार्केट से बड़ा असर होगा। आप इसके ऊपर थोड़ी सी अपनी राय दीजिए सर। देखिए, एक बात ये आप देखें कि यूएस ने जो करा वो यूएस के लिए हो रहा है जी। चाइना से जब मैं इंपोर्ट करूंगा मुझे कोई चीज महंगी नहीं पड़ेगी। करेक्ट। मैं पाकिस्तान में इंपोर्ट करूँ, इंग्लैंड में इंपोर्ट करता है उसको नहीं महंगी पड़ेगी। पूरी दुनिया अदर देन यूएस, वहां कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहां जो अगर अमेरिका से जब मैं कोई चीज इंपोर्ट करूंगा वो उसके ऊपर जो मुझे प्रॉब्लम होगा, अमेरिका को जब मैं एक्सपोर्ट करूंगा तो उसका प्रॉब्लम होगा। ये मामला है अमेरिका का और जो बड़ी ताकतें हैं उनका। हमारे ऊपर अगर 29% लगाया है तो एक काफी बड़ी मीटिंग एक कल और परसों में हुई है और इंशाल्लाह ताला एक डेलीगेशन कल या परसों जिसमें एक्सपोर्टर्स भी शामिल होंगे, जाएगा वाशिंगटन, वो मुज़ाकरात करेगा। क्योंकि हमारे यहाँ जो है ना 58% टैक्स है ऑन एवरेज। तो उन्होंने ये काम किया है कि जितना आप हमसे ले रहे हैं उसका आधा तो हमको दे। उन्होंने हमारे ऊपर 29% लगाया। अगर आप वैसे देखें इसको थोड़ा सा क्रिटिकली, तो उसके अंदर जो है ना क्रिटिकली देखने में ये पता चलता है हमें कि बांग्लादेश का हमारे से ज्यादा है। सिवाय इंडिया के हमारे जो कॉम्पिटिटर्स हैं दुनिया की मंडियों में, उनमें हम सबसे कम उसके ऊपर है। इंडिया से हम 3% ज्यादा हैं, कंबोडिया 54% है, वियतनाम 47% है, जो अब आपने बताया 104% चाइना हो गया है। उन्होंने टिट फॉर वॉर चल रही है, वो बढ़ाते हैं तो ये एक और बढ़ा देते हैं। मेरा ख्याल है कि चीजें जो है ना शटल डाउन होंगी और अमेरिकन गवर्नमेंट भी इसके ऊपर नजरसानी करेगी। और सारे लोग, जैसा भी मैंने प्रेसिडेंट ट्रम्प को सुन रहा था, उन्होंने कहा कि सारे लोग हमको हमारे पास आके बात करना चाहते हैं और सरेंडर करना चाहते हैं और हमसे बातचीत करना चाहते हैं। यानी हम अमेरिकन मसनूआत पे अगर ड्यूटी कम कर देते तो वो हमारी मसनूआत पे ड्यूटी कम कर देंगे। तो आई थिंक ये एक नई किस्म की कोई एक भौचाल सा है, एक अर्थक्वेक सा है जो दुनिया भर में प्रेसिडेंट ट्रम्प लेके आए हैं। आई डोंट नो उसका एंड क्या होगा, लेकिन मुझे कोई अच्छा एंड नहीं लगता, खास करके अमेरिका के लिए। जुबैर साहब, आपका पर्सनल ओपिनियन दिल पे हाथ रख के सर हमें कौम को बताएं कि क्या हमारी मईशत एक्चुअली सही डायरेक्शन में जा रही है सर? देखिए जी, मैं आपको बताऊं कि मैक्रो इंडिकेटर्स जितने भी हैं, जिसको आप मैक्रो कहते हैं, मैक्रो इंडिकेटर्स के अंदर आपका टैक्स टू द GDP रेशियो है, मैक्रो इंडिकेटर में आपका इंटरेस्ट रेट्स हैं, आपका करंट अकाउंट डेफिसिट है, ट्रेड अकाउंट डेफिसिट है, आपका जो है ना एक्सपोर्ट्स हैं। इन तमाम को अगर आप देखते हैं, इंपोर्ट्स की कमी है, ये सारी चीजों को अगर आप देखते हैं तो सारे पैरामीटर्स ठीक जा रहे हैं। लेकिन उसका दूसरे प्रॉब्लम ये है कि जो लोकल मार्केट है, अब आप देखें ना डिफ्लेशन की तरफ जा रहे हैं हम। इन्फ्लेशन कहाँ 38% था, आज 1965 से सबसे लो पे पहुंच गया, 0.78 गालिबन जो है ना उसका आपका इन्फ्लेशन रह गया। ये इन्फ्लेशन जो है ना जब होना भी जरूरी है, ऐसा नहीं है कि आप उसके बाद पीछे चले जाए शादियां ने बजाय। मसला ये है कि जब आप, इसका मतलब ये डिफ्लेशन हो रहा है। डिफ्लेशन का मतलब ये है कि लोगों के पास बाइंग पावर है ही नहीं। अब चीजें जब आप चाहे कुछ भी कर लें वो सस्ती है, वो लोग खरीदने की ताकत ही नहीं रखते। ओवर द टाइम उनके पास ये प्रॉब्लम आ गई कि उनके पास जो है ना जो बाइंग कैपेसिटी है वो खत्म हो गई। जब बाइंग कैपेसिटी खत्म हो गई तो आप कुछ भी दाम कर लें, कुछ कर लें, इन्फ्लेशन तो कम होता ही जाएगा। और इन्फ्लेशन जो है ना सिर्फ चीजों की कीमतों का नाम नहीं है, ये सप्लाई एंड डिमांड का सवाल होता है। आपने डिमांड भी साथ क्रिएट करनी है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है और डिमांड क्रिएट करनी है। इन दोनों को अगर आप साथ नहीं देखेंगे तो मेरा नहीं ख्याल है कि हम वी आर गोइंग एनीवेयर। बट हैविंग सेड सो, आपके मैक्रो इंडिकेटर्स ठीक है, माइक्रो इंडिकेटर्स, एग्रीकल्चर सर, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सर, सॉरी एग्रीकल्चर एंड लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग पे आप क्या कहेंगे सर? देखिए, एग्रीकल्चर में तो मैं समझता हूँ कि मैं जब CEO था तो इतनी मेहनत की हमने कि 5 बिलियन हमारा एक्सपोर्ट होता था, हमने 8 कर दिया।
اور بہت ساری آئٹمس کو ہم نے جو ہے FTA پہ اسٹڈی کیا. لیکن بات یہ ہے کہ جب آپ نے کام کرنا ہے تو آپ نے یہ اسٹڈی کرنا ہے کہ بائر کون ہے اور ہم کس کو ریپلیس کر سکتے ہیں. جیسے ہم نے سیسمی سیڈ تھا وچ واز نو ویئر، تل جو ہوتا ہے اس کو ہم نے 30-40 ملین کا تھا، لیکن جب میں نے اس کو دیکھا تو وہ پارٹ آف FTA تھا، فری ٹریڈ اگریمنٹ چائنا کے ساتھ تھا. اور چائنا سوڈان سے وہ $500 ملین سے $600 ملین کا مال لیتا تھا. ہم نے اس کے اندر پینیٹریٹ کیا، ہم نے گراس روٹ لیول کے اوپر فارمر سے بات کی، ان کو گرو کرنے کا کہا. اس کے بعد آج ہم $480 ملین کر چکے ہیں اور مجھے لگتا ہے اگلے 1 سال میں ہم $1 بلین پہ پہنچ جائیں گے. ایسی بہت سی آئٹم ہیں، اس صرف میں آپ کو مثال دے رہا ہوں. ہم ویتنام کو ناؤ وی آر دا نمبر 1 سپلائر آف دا میز. ہم نے $4 بلین کا رائس ایکسپورٹ کر لیا. 8.2 بلین کی خالی ایگریکلچر پروڈیوس ایکسپورٹ ہے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایگریکلچر کو ویلیو ایڈ کریں، ویلیو ایڈیڈ پروڈکٹ ایگریکلچر کی جو پروڈیوسر اس کو ویلیو ایڈ کر کے پھر بیچیں. یہ 8 بلین جو ہے اٹ کین ایزیلی بی کنورٹڈ انٹو $20 بلین. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ سر، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ آج اگر آپ دیکھیں تو اس کی جو آپ کے جو نمبرز ہیں وہ کوئی بہت اچھے نہیں ہیں. جی سر. تو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کو گورنمنٹ کی سپورٹ کی ضرورت ہے، ابھی مزید ضرورت ہے. ان کے انٹرسٹ ریٹس کم ہوئے ہیں، ان کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں ضرور فرق آیا ہے، لیکن آئی تھنک کہ بیکاز آف دس میتھس آف دا ورلڈ، اور دوسرا تھوڑا سا ابھی بھی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کے اندر ہمارے کمپٹیٹرس ان کا زیادہ ہے. وی نیڈ ٹو فوکس آن لارج اسکیل مینوفیکچرنگ. سر آخری سوال، کینالز کے اوپر سر پاکستان میں بڑا شور مچ رہا ہے، آپ کا اس پہ اوپینین کیا ہے سر؟ کس پہ؟ کینالز جو بن رہی ہیں چولستان میں سر. جی جی، آپ کی نظر میں بننی چاہیے؟ یہ بڑا پولیٹیکل کوشچن ہے. ویسے واٹر مینجمنٹ، لیٹ می ریفریز اٹ، ہمارے ملک کی واٹر مینجمنٹ وہ تو اکانومی کے لیے کنیکٹڈ ہے. آپ کی نظر میں کیا ہم صحیح کر رہے ہیں، واٹر مینجمنٹ نہیں کر رہے ہیں؟ جو اس وقت جھگڑے کھڑے ہوئے ہیں یہ اسی وجہ سے ہوئے ہیں. آپ کا واٹر مینجمنٹ کے اوپر ملک کی کیا؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس واٹر مینجمنٹ کے لیے ٹریٹیز موجود ہیں آپ کی پروونسز کے درمیان، فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان ہیں، پروونسز کے لیے ہیں. سندھ چونکہ ٹیل اینڈ پہ آتا ہے، اس کے بعد ہمارے پاس سمندر ہی ہے، تو ہم جو پانی جو وہاں سے لے رہے ہیں، اگر ہماری ڈراؤٹ اگر آ جائے سندھ میں تو وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، پنجاب میں آ جائے تو بھی ٹھیک نہیں ہے، KPK میں آئے تو بھی ٹھیک نہیں ہے. ہم کو اس کو ایسی مساوی تقسیم ہونی چاہیے پانی کی کہ تمام فصلیں، کیونکہ ہمارا ڈیپینڈنٹ ہے، وی آر این ایگریگیٹنگ سوسائٹی. ہمارا 75% آف ہماری پاپولیشن لیوز آن ایگریکلچر، اور یہ ڈراؤٹ کو تو کسی صورت میں بھی نہیں کر سکتے. اگر آپ اس کو کسی طرح سے جو بھی کام کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ کام ایسا ہونا چاہیے جس سے پاکستان کا فائدہ ہو، نہ کہ کسی صوبے کا یا کسی شہر کا. تھینک یو سو ویری مچ زبیر موتی والا صاحب، آپ کی قیمتی وقت کے لیے سر، جزاک اللہ خیر. ویورز ایک بریک تھا ٹو بریک اپ گال کرنا سے فلسطین جی مسلم امہ جی چھاپیو تے غازہ میں تفصیل آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ویورز. جو ٹاپک اب ہم ڈسکس کرنے والے ہیں یقیناً ہم سب کے دل سے قریب ہے اور دل کے اوپر ایک بہت بڑا بوجھ بھی ہے، وزن بھی ہے. ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے لیے کافی وقت سے آواز اٹھا رہے ہیں. دنیا کے 57 مسلمان ممالک، 2 ارب کے قریب مسلمان آبادی، 6 ملین 60 لاکھ کے قریب مسلمان فوج فلسطینی بھائیوں بہنوں کی مدد کے لیے کچھ نہ کر پائی. وی ہیو فیلڈ. اس بات میں کوئی شک و شبہ نہ ہو کہ مسلمان ہونے کے ناطے یا پاکستانی ہونے کے ناطے یا مسلم امہ کا حصہ ہونے کے ناطے ہم ناکام ہوئے، ہم فیل ہو گئے ہیں. ہم میں کوئی طاقت نہیں ہے، ہماری شاید غیرت جواب دے گئی ہے. ہم شاید یہود و نصارہ کے اتنے کنٹرول میں آ گئے ہیں کہ ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کی مدد کو نہ پہنچ سکے. ویری سیڈ. اور قتل عام، جینوسائیڈ، نسل کشی جاری ہے، آج بھی ہو رہی ہے. اب سے کچھ دیر پہلے بھی جو حملہ ہوا اس میں 35 جانیں اللہ کو پیاری ہو گئیں، جس میں کچھ بچے بھی شامل ہیں. دنیا کی تاریخ میں کبھی اتنے بچے نہیں مارے گئے، کبھی اتنے صحافی نہیں مارے گئے، کبھی اتنے ڈاکٹرز نہیں مارے گئے اتنے آج مارے جا رہے ہیں. بٹ سیڈلی بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑتا ہے ہم ناکام ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم شاید اب غیرت مند بھی کہلانے کے لائق نہیں، ہم شاید مسلمان بھی کہلانے کے لائق نہیں. گفتگو کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں، آئی ایم گریٹفل، فلسطینی صحافی بھائی ہیں ہمارے، پیلسٹینین جرنلسٹ جلال محمود الفرا.
جلال صاحب تھینک یو سو ویری مچ آپ کے قیمتی وقت کے لیے سر، جزاک اللہ خیر. اینڈ مجھے معلوم ہے کہ آپ بڑی خوبصورت اردو بولتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہماری زبان سے واقف ہیں اور اتنے اچھے طریقے سے پاکستانی قوم کو میسج پہنچاتے ہیں. جلال، وائی ہیو وی فیلڈ؟ ہم ناکام کیوں ہو گئے؟ ہم کیوں فلسطینی بھائیوں بہنوں کی مدد نہیں کر پائے؟ مسلم امہ اتنی طاقتور ہونے کے باوجود اتنی کمزور کیوں ہو گئی؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ کرسٹل کلیئر جلال. سر دیکھیے، ہم کیوں فیل ہو گئے، مطلب میں تو ہم نہیں کہوں گا، میں کہوں گا آپ امت مسلمہ کیوں فیل ہو گئی ہے وہ تو آپ کے سامنے. امت مسلمہ کا نام میرے خیال میں اگر میں یہ بات کہوں تو شاید آپ کو اور آپ کے ناظرین کو تھوڑا سا عجیب لگے گا، لیکن یہ تو خیر میں نے تمام پاک میڈیا کے نیوز چینل میں ہمیشہ یہی بات دہراتا رہتا ہوں کہ میرے خیال میں میرے سامنے کم سے کم میں بطور غزہ کا ترجمان، آپ نے میرے صحافی کا تعارف کے میں جی کے صحافی تو ہوں، غزہ کا ترجمان، میں بطور شہداء کا وارث، اور میرے سامنے اور نہ ہی کسی فلسطینی کے سامنے میں کہوں گا سوری، میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ نہ میرے سامنے نہ کسی فلسطینی کے سامنے امت مسلمہ کا نام نہ لے تو بہتر ہے، عرب لیگ کا نام نہ لے تو بہتر ہے، OIC کا نام نہ لے تو بہتر ہے، مسلمان افواج کا نام نہ لے تو بہتر ہے. تو اس لیے کہ امت مسلمہ جو آپ نے شروع میں بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے، امت مسلمہ کہاں ہے، امت مسلمہ کو کیا ہوا. دیکھیے جناب محترم، اول تو یہ جو 500 دن سے زیادہ میری عوام کے اوپر، میری قوم کے اوپر، میرے بچوں کے اوپر جو جنگ مسلط کیا گیا ہے، اس کو جنگ تو خیر لفظ بہت کم ہے، اس کو آپ جینوسائیڈ، نسل کشی. سر نسل کشی بھی شاید یہ لفظ بھی کم ہے، کیونکہ یہ قیامت الصغری، کربلا ثانی، یا پھر آپ کہہ لیں کہ جہنم ہے. بالکل اور وہی صحیح. جہنم ہے جس کا ڈونلڈ ٹرمپ نے وعدہ کیا تھا ابھی کچھ دن پہلے کہ میں مڈل ایسٹ کو جہنم بنا دوں گا. تو میرے خیال میں نہیں، یقیناً انہوں نے غزہ کو جہنم بنا تو دیا ہے، غزہ کو قبرستان بنا تو دیا ہے، غزہ کی عوام کے اوپر، میری بچوں کے اوپر، میری قوم کے اوپر طرح طرح کی جنگیں مسلط کیا گیا ہے. فضائی حملہ کا جنگ الگ، زمینی حملے کا جنگ الگ، اور بھوک اور پیاس کا جنگ الگ ہے. اس کا ساتھ ساتھ حتیٰ کہ نہ انہوں نے، اسرائیل نے، اس ظالم، اس دہشت گرد، اس ناجائز ریاست نے کسی بھی چیز کو نہیں چھوڑا. غزہ کے اندر ہے، نہ انسان کو چھوڑا ہے، نہ جانور کو چھوڑا ہے، نہ گھروں کو، نہ مساجد کو. اور مساجد کا لفظ میں بار بار دہراؤں گا، مساجد کو، کیونکہ شاید ہمارے امت مسلمہ کا ضمیر اور غیرت جاگ جائے. نہ ہی انہوں نے مساجد کو چھوڑا ہے، نہ ہمارے چھوٹے نو مولود معصوم بچوں کو چھوڑا ہے، کسی کو بھی نہیں چھوڑا ہے. اور امت مسلمہ خاموش تماشائی دیکھ رہے ہیں. امت مسلمہ جناب محترم مصروف ہے، آپ ان کو کیوں تنگ کر رہے ہیں؟ امت مسلمہ کرکٹ میچ دیکھنا میں مصروف ہے، عشق ممنوع کی ڈراموں میں مصروف ہے، فلموں میں مصروف ہے، اپنے پیپسی اور اسرائیلی اور صہیونی مصنوع چیز کھانے میں مصروف ہیں. آپ ان کو کیوں تنگ کر رہے ہیں یار؟ ان کو چھوڑ دے اپنے حال پہ. ان کا حساب تو میرا رب کرے گا، کہ ان کا حساب میرا رب العالمین کرے گا. کیوں؟ اس لیے سر معاف کیجیے گا، اس لیے کہ میرے جو بچے فلسطینی بچے غزہ کے، وہ یہی فلسطینی بچے کسی بھی مسلمان کو قیامت دن تک معاف نہیں کریں گے. بالکل صحیح. اب جلال، ایک اور بہت امپورٹنٹ کویسچن. ایک فتویٰ آتا ہے اسرائیل سے لڑنا
اصل جہاد ہوگا. مصر کے مولوی حضرات آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ فتویٰ غلط ہے. آپ کا اس پہ اوپینین اینڈ رائے جلال؟ سر دیکھیے, اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں اگر فتویٰ کی بات ہم کریں گے اور نبی اکرم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کو اگر ہم پڑھیں اور قرآن پاک کو صحیح طریقے سے ہم پڑھیں تو یہ اس کے اندر المنافقین کا ذکر بہت دفعہ ہوا ہے. کیا ہے المنافقین؟ یعنی منافقین کا ذکر کئی آیتوں میں اور کئی حدیثوں میں ذکر ہوا. تو آپ نے جو فرمایا ہے کہ جو فتویٰ مصر سے آئے یا کہیں سے بھی آئے, میں تو کہوں گا کہ ہمیں اپنا دین ہمیں کوئی نہ سمجھائے, ہمیں اپنا دین ہمیں کوئی نہ سمجھائے. ہمیں روزہ, نماز, زکوٰۃ, جہاد, حج کے بارے میں ہمیں نہ سکھائے. کیوں جناب؟ کہاں پر لکھا ہوا, کس قانون میں, کس شریعت میں, کس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بیت المقدس قبلہ اول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسراء اور معراج کا منزل مسجد الاقصی, اس کی بے حرمتی اور مسلمان بچے معصوم کا قتل عام کیا جا رہا ہے اور وہاں پر جہاد ٹھیک نہیں ہے یا وہ جہاد غلط ہے. یہ تو جناب یہ فتویٰ ہوگا کسی منافق مولوی کا فتویٰ ہے, اور میں اس کو چیلنج کرتا ہوں, ان کو چیلنج کرتا ہوں. بالکل اگر یہاں پر جہاد ٹھیک نہیں ہے تو پھر جہاد کس چیز کا سر؟ پھر جہاد کی اجازت کہاں پر ہوتا ہے یہ مجھے بتائے. اگر یہاں پر مسجد الاقصی قبلہ اول کو اور مسلمانوں کو بچانے کے لیے غزہ کے اندر یہ جہاد یہ غلط ہے تو پھر وہ صحیح جہاد کون سا ہے؟ پھر صحیح جہاد کہاں پر ہے وہ ہمیں بتایا نہ جائے سر. جی بالکل ٹھیک. جو یو این پیرامیڈکس کی ویڈیو آئی جس کے بعد دنیا میں کچھ تھوڑی سی آواز ہونا شروع ہوئی, جو ریڈ کریسنٹ کے ڈاکٹرز اور پیرامیڈک سٹاف کو جس طریقے سے گولیاں ماری گئیں اور پھر ان کو دفنا دیا گیا, اس ویڈیو کے بعد کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو ریاکشن آ رہا ہے جلال وہ کافی ہے ریاکشن, یا آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہونا چاہیے, زیادہ ہونا چاہیے؟ کیونکہ پرسنلی اسپیکنگ ریپریزنٹنگ آل آف پاکستانیز جلال, ہمارا دل روز روتا ہے, ہماری آنکھیں روز روتی ہیں, وی کرائی ایوری ڈے. سیڈلی ہم کچھ کر نہیں پا رہے, کچھ کر سکتے نہیں. ہم اپنی شاید سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے جا کے اپنی سٹوریز لگا لیتے ہیں, مختلف پلیٹ فارم سے سٹوری اٹھا کے شیئر کر کے, لیکن اس سے زیادہ ہم کچھ کر نہیں پا رہے ہیں. Is there anything we can do? کیا ہم بھی کچھ کر سکتے ہیں دنیا پہ پریشر ڈالنے کے لیے آپ کی نظر میں جلال محمود؟ سر دیکھیے, سب سے پہلے بات تو آپ نے جو ذکر کیا بیچ میں ریڈ کراس کا جو ٹیم ہے جن کو مارا, دیکھیے میں نے وہی عرض کیا تھا شروع میں, اسرائیل نے کسی کو چھوڑا ہی نہیں ہے غزہ کے اندر ہے. یو این مشن, ریڈ کراس مشن, صحافی حضرات, ڈاکٹرز, بچے, خواتین, کسی کو نہیں چھوڑتے جناب. یہ جب اندر دھند بمبا, حتیٰ کہ وہ اپنے قیدیوں کو بھی نہیں چھوڑا. جو اسرائیلی قیدی ہے اس وقت حماس کے قبضہ میں, جس کا وہ بہانہ کر رہے ہیں, وہ خود انہوں نے اپنے ہاتھ سے ان کو مار دیا. کتنے لوگ ان سے ہلاک ہوئے ہیں. یہ جو قیدی غزہ کے اندر اسرائیلی قیدی ہے جو حماس نے لیے, وہ ان کو بھی مار دیا. تو اسرائیل جناب, اسرائیل انسانیت کا دشمن ہے. اسرائیل دیکھیں, اسرائیل ہم تو یہ میں تھوڑا سا آپ کی اس سوال سے ہٹ کے ایک بات بتاؤں. ہم یہ سوچتے تھے پہلے اور ہمیشہ یہ بولتے تھے کہ جی اسرائیل جو ہے وہ مسلمانوں کو جو ہے وہ شہید کر رہے ہیں غزہ کے اندر ہے. صورتحال سے مختلف ہے. ابھی چند ماہ پہلے لبنان کے اوپر جو حملہ ہوا اس میں مسلمان سنی, مسلمان شیعہ, کرسچن وہ بھی مارا گیا سر اس کے اندر ہے. تو میں وہی عرض کرنا چاہتا ہوں, اسرائیل تو صرف مسلمانوں کا دشمن نہیں ہے. اسرائیل یہ جو ناجائز ریاستیں یہ انسانیت کے دشمن ہیں. یہ اپنے علاوہ اور کسی کو انسانی نہیں سمجھتے. باقی میں آپ کی سوال کی طرف آنا چاہتا ہوں کہ کیا کرنا چاہیے. سر میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں. آج کل میں پروگراموں میں ایک نئی انداز میرا ہو گیا, وہ اس لیے کہ میں بہت دل سے تنگ ہو گیا, بہت زیادہ دل تنگ ہو گیا کہ میں جس پروگراموں میں جاتا ہوں
میں 501 دن سے تقریباً 500 دن ہو گئے پاکستان کی اور میڈیا کی اور انڈین بھارتی میڈیا میں جاتا ہوں. تو آج کل ایک میں نے نئی طریقہ کار اختیار کیا, وہ یہ عالم اسلام سے امت مسلمہ سے مطالبہ کرتے کرتے میں تھک گیا ہوں. میں نے بھی, میری عوام بھی. اب میری عوام, میری امت مسلمہ سے صرف میں کہوں گا کہ ایک ہی مطالبہ ہے, اور شاید یہ دیکھ کر اور یہ سن کے آپ حیران ہو جائیں گے. میں آپ کے اس پروگرام کے لیے ایک خاص چیز تیار کیا ہے, وہ یہ ہے ایک روٹی کا ٹکڑا. دیکھ رہے ہیں آپ, یہ ہے کیا ہے سر, یہ میں ہر پروگرام میں, یہ ہے روٹی. میں تو امتی مسلمہ سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, میرے بچوں کو یہ روٹی بچھا دے وہاں پر, اور اس کے ساتھ ایک گھونٹ پانی بچھا دے. نہ آپ جنگ کریں, میں تو ان سے نہ جنگ کرنے کی بات کر رہا ہوں, نہ میں ان سے کچھ جنگ روکنے کی باتیں کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے جنگ روکنا کسی کی بس میں نہیں ہے. جب تک امریکہ کی طرف سے حکم نہیں آئے گا یہ جنگ نہیں رکے گی. جب تک یہ ناجائز جلال ہر کوئی یہ روٹی اور یہ پانی پہنچانا چاہتا ہے. آپ کو معلوم ہے کوئی چینل ایسا, کوئی ایسا ڈونیشن کا پروسیس جس کے ذریعے ہم پہنچا سکتے ہیں, جسے آپ ہائی لائٹ کرنا چاہیں جلال؟ نہیں دیکھیں, اس میں جناب محترم, اس میں فاؤنڈیشن کی بات ہے ہی نہیں. ہمارے اپنے فاؤنڈیشن فلسطین فاؤنڈیشن ہے, اس کا فاؤنڈیشن کا مسئلہ ہے ہی نہیں ہے. ادھر یہاں پر پاکستان میں فلسطین فاؤنڈیشن کا قیام ہوا ابھی تقریباً دو مہینہ پہلے. وہاں فاؤنڈیشن کی میں بات نہیں کر رہا ہوں, کوئی بھی نہیں پوچھا سکتا, لیکن مسلم امہ 57 مسلم ملک کیا یہ نہیں پوچھا سکتے؟ میں وہ یہ سوال کر رہا ہوں. میں اس لحاظ سے بات نہیں کر رہا ہوں کہ وہ کوئی فاؤنڈیشن یا لوگ پوچھائیں یا لوگ دیں, ایسا نہیں, کوئی نہیں پوچھا سکتا. سر میں اپنے بہن بھائیوں کو پوچھانا چاہتا ہوں, اللہ تعالیٰ نے اتنا مجھے دیا کہ میں اپنے بہن بھائیوں کو کھلا پلا سکتا ہوں جو میری غزہ کے اندر اس وقت خیموں میں موجود ہے. لیکن اصل مسئلہ یہ ہے, تو میں نہیں پوچھا, میں کتنا 10 بار میں مصر گیا ہوں, 10 بار میں غزہ کے بارڈر تک گیا ہوں. میں خود, اگر آپ کہیں تو میں اپنا پاسپورٹ لے کے آتا ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں, آپ میرے انٹری اور ایگزٹ دیکھ لیجیے گا. میں خود کتنی بار کوشش کی کہ وہاں پر جاؤں, میں اپنے بہن بھائیوں کو خوراک پہنچا دوں, اور میرے رشتہ داروں کو نہیں پہنچا سکتے. لیکن جب امت مسلمہ کی بات ہوتی ہے, جب عرب عالم اسلام کی بات ہوتی ہے, سر 57 ملک ہے. ابھی میں یہ سوال, اگر میں یہ سوال آپ سے کر لوں, 57 ممالک عرب یعنی مسلمان ہیں, اگر ہر ایک ملک اپنا ایک ریپرزینٹیو, ایک نمائندہ مقرر کرتے ہیں, ایک یعنی 57 لوگ ہیں, یعنی 57 بندے اکٹھے ہو جاتے ہیں, میں تجویز دے رہا ہوں, اکٹھے ہو جاتے ہیں, ٹیم بن کر کہتے ہیں کہ جی ہم جا رہے ہیں غزہ کی بارڈر پہ اپنے بہن بھائیوں کو, اپنے بچوں کو خوراک پہنچانے کے لیے, دوائی اور پانی پہنچانے کے لیے. کیا اسرائیل ان کے اوپر بمباری کرے گی؟ کیا اسرائیل ان کو مارے گی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سر اسرائیل اتنی طاقتور نہیں ہے جتنا لوگ سمجھتے ہیں. اسرائیل کی اندر جو تقویت آئی ہے, یہ تقویت جو آئی ہے, ایک تو ہے امریکہ ان کا جو باپ, وہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ امریکہ کی وجہ سے اور مغربی طاقتوں کی وجہ سے اسرائیل کے اندر ایک تقویت آئی ہے. لیکن اصل اسرائیل کی جو طاقت کہاں سے آئی ہے؟ ہماری امت مسلمہ کی بزدلی سے آئی ہے. منافقت ہماری امت مسلمہ کی بزدلی سے آئی ہے. بزدلی منافقت سے آئی جلال. آئی تھنک امت مسلمہ منافق ہو گئی ہے obviously. Thank you. And on behalf of امت مسلمہ, جلال محمود صاحب, میں آپ سے معافی چاہتا ہوں. یہ ہاتھ پکڑ کے میں آپ کے سامنے I'm sorry کہ ہم کچھ نہ کر پائے, ہم صرف آواز ہی بلند کر سکے. اللہ تعالیٰ ہمیں طاقت دے کہ ہم فلسطین اور غازہ کے بھائیوں کو خوراک پہنچا سکیں, ان کی مدد کر سکیں, اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی طاقت دے کہ آپ اسی طریقے سے اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھاتے رہیں. ترجمان غازہ شہداء کے وارث فلسطینی صحافی جلال محمود الفرا, تھینک یو سو ویری مچ, جزاک اللہ خیر. ویورز, یقیناً یہ جو گفتگو آپ نے سنی ہے, اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ ہم من حیث القوم کہاں کھڑے ہیں. صرف دعا ہی کر سکتے ہیں اپنے رب سے, کیونکہ نا امیدی کفر ہے. یا اللہ تعالیٰ مدد فرما, اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے, اس کی پیاری آل کے وسیلے کرم فرما دے غازہ کے مسلمانوں پر, ان کی مدد فرما دے. اپنا خیال رکھیے گا. سی یو ٹمارو. اللہ حافظ.